وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ الحمدللہ بالمجد والثناء والعظمت والکبریاء وعلى آلہ وصحبہ دائما ابدا۔ اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انما یخشی اللہ من عبادہ العلماء۔ صدق اللہ العلی العظیم وصدق رسولہ النبی الامین المکین الکریم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاکرین، والحمد للہ رب العالمین۔ ایک وفادار کو اور کیا چاہیے، عمر بھر دامن مصطفیٰ چاہیے، نور اجمیر بھی رنگ بغداد بھی، شاہ سمنا سا مجھ کو رہنما چاہیے۔ اور ایک الفاظ کہوں گا، چاہے نیپال گنج میں گونجے یا پھر دیوبند چلا جائے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ اہل کفر جلالت کو کھانا بھاوا، اہل سنت کو سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت خوب۔ اہل سنت کو احمد رضا چاہیے، احمد رضا۔ سبحان اللہ بے شک۔ پیچھے والے کھانا نہیں کھائیں۔ اہل کفر جلالت کو کھانا بھاوا، اہل سنت کو احمد رضا۔ سبحان اللہ بے شک۔ اور علی کے گھرانے کے تعلق سے میں ایک الفاظ آپ تک پہنچاؤں گا انشاءاللہ۔ ابھی تھوڑی دیر کے بعد میں ہمارے اندر اتنے اوقات نہیں ہیں کہ ہم کربلا مولا کی زیارت کر سکے، مفلسی کا دور ہے، وقت کا مارا ہو، لیکن انشاءاللہ تبارک و تعالی نسبی طور پر آپ کو گنبد خضرا کی زیارت، سبحان اللہ، ماشاءاللہ سے لے کر پھر غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ تک پہنچاؤں گا۔ پھر اس کے بعد میں جن کے نام سے یہ محفل رچائی گئی، سجائی گئی، بسائی گئی، ان کے دربار تک پہنچاؤں گا۔ ایک الفاظ کہہ رہا ہوں، صبح سبحان قلم رو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ صبح سوار قلم روک بے لگام نہ۔ صبح سبحان قلم رو، بے لگام نہ بات، صحیح سیرت پہ چل منکر امام نہ بات۔ سبحان اللہ بے شک۔ صحیح سیرت پہ چل منکر امام نہ بات۔ اور تیرے وجود میں ہے علی کے گھر کا نعمت، تیرے وجود میں ہے علی کے گھر کا نعمت، علی سے کر کے عداوت نعمت حرام نہ بات۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ حضرات، اللہ رب العزت نے اس دنیا فانی کے اندر اپنا سب سے زیادہ محبوب کسی کو چنا تو وہ ہے جناب محمد رسول اللہ۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ اور پھر میرے آقا جناب محمد رسول اللہ نے سب سے زیادہ اپنے اندر کسی کو محبوب چنا، محبوب چنا، محبوب چنا، تو وہ آئیے علماء کرام، جن کے بارے میں پروردگار قرآن پاک میں ارشاد فرماتا
अल्लाह ताला सबसे ज्यादा अपना महबूब उलमाए किराम को चुना। सुभान अल्लाह बेशक। और अल्लाह फरमाता है यरफ़इल्लाहु लज़ीना आमनू मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजा। अल्लाह तुम्हारे ईमान वालों की क्या? ईमान अल्लाह तुम्हारे ईमान वालों की और उनको जिनको इल्म दिया गया उनके दर्जात को बुलंद करें। सुभान अल्लाह बेशक। कौन कहता है? कौन कहता है? अल्लाह फरमाता परवरदिगारे आलम इरशाद फरमाता है आज तो उलमाए किराम से एक छोटी सी गलती हो जाए पूरे जवार के अंदर गूंजता रहता है। वो देखो मौलाना ने ऐसी गलती कर दी, मौलाना ने वैसी गलती कर दी, मौलाना तो जाहिल से भी बदतर है। सुभान अल्लाह बेशक। कहने वाला आवाज उठाता है लेकिन ऐसा कहने वाला हद्दे कुफ्र तक पहुंच जाता है। बेशक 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 हक दलील के साथ में बोल रहा हूँ, ये किसी दुनियादार की अल्फाज नहीं, बल्कि परवरदिगारे आलम क्या है? पैसा नहीं लेंगे क्या? किसी दुनियादार की अल्फाज नहीं, बल्कि परवरदिगारे आलम खुद कुरान मुकद्दस के अंदर इरशाद फरमाता है कुल हल यस्तवी लसीना यालमून वल्लसीना ला यालमून। सुभान अल्लाह बेशक। क्या आलिम और जाहिल बराबर हो सकते हैं? कभी नहीं कभी नहीं कभी कौन नहीं। कहता है? अल्लाह फरमाता रब्बे कदीर इरशाद सुभान अल्लाह। क्या आलिम और जाहिल बराबर हो सकते हैं? कुरान का फैसला है, कुरान में अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमाता है हरगिज़ नहीं। सुभान अल्लाह बेशक बेशक बेशक। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सबसे ज्यादा महबूब किसी को चुना तो वो है जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह। अब जनाबे मोहम्मद रसूलुल्लाह ने खुद वाज़ेह तौर पर वाज़ के तहत इरशाद फरमा दिया अल उलमा वरसतुल अंबिया। सुभान अल्लाह बेशक। अल उलमाउ वरसतुल अंबिया। उलमा अंबिया किराम के वारिस हैं। बेशक बेशक। मैं आपसे एक सवाल करूं कि आपके दादा या परदादा ने कोई बिल्डिंग बनवाया, बनवाने के बाद में अपने लफ्ज़ जिगर को जागने के वक्त बुलाया, बुलाने के बाद में उसी से अरीज़ा पेश करता है, इरशाद फरमाता है कि ऐ मेरे लफ्ज़ जिगर, ऐ मेरे नूरे नज़र, जब मैं इस दुनिया से चला जाऊंगा, ओझल हो जाऊंगा, तुमसे दूर हो जाऊंगा, तो ऐ मेरे लफ्ज़ जिगर, इस घर में कोई और रहने न पाए। इसी तरह अल्लाह के प्यारे हबीब बनाए कुलूब अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया से ओझल होने लगे तो अपने सहाबा को बुलाया, बुलाने के बाद में मोहर लगा दी, सुभान अल्लाह बेशक है मोहर लगा दी, बेशक। सुभान मोहर लगा दी। सुभान अल्लाह बेशक। मैं विरासत में दुनिया का जायदाद नहीं दे रहा हो, बैंक बैलेंस नहीं दे रहा हो, बिल्डिंग नहीं दे रहा हो, बल्कि अपनी विरासत में इन उलमाए किराम आए हैं सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह माशाअल्लाह। अगर इन्हें पकड़ेंगे तब इमाम हुसैन तक पहुंचेंगे मियां, सुभान अल्लाह। समझे? जी अगर ये कहो कि चुगलखोरी पे चुगलखोरी, इनको मिटाने की कोशिश करे, इन्हें बर्बाद करने की कोशिश करे, इन्हें तबाह करने की कोशिश करे, तो भूल जाओ मियां, क्योंकि इनका सन्नता कोई और नहीं बल्कि रहमतुल लिल आलमीन। समझ गए? अब अगर इनकी बातों पर तुम अमल कर रहे हो
तो इनका फायदा नहीं बल्कि तुम्हारा फायदा। بے شک بے سبحان شک اللہ بے شک कैसे फायदा है कि कल जब میزان عمل قائم کیا جائے گا بے شک نفسی نفسی کا عالم ہوگا کوئی کسی کو پہچاننے والا نہیں ہوگا ایک دوسرے کو مدد کے اختیار کے طور پر اسے تلاش کریں گے لیکن میاں اگر آپ نے انہیں ایک لوٹا پانی وضو کے لیے دیا ہے تو پھر آپ سامنے گیر ہو جائیں گے اے مولانا ٹھہر جاؤ میری وہ نیکی کدھر ہے جو دنیا کے اندر میں نے تمہیں ایک لوٹا پانی دیا سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک اس کا فائدہ نہیں فائدہ اور ایک چیز بتا دیں مسلمانوں کیونکہ ہم سادات کرام میں سے پائے جاتے ہیں بے شک اور یہ نہیں کہ ڈپلیکیٹوں میں سے الحمدللہ حضور شعیب الاولیاء کا نواسا ہوں تنتے کی چوٹ پر بول رہا ہوں جس کو نصب مبارک دیکھنا ہو اٹھائے آئے سبحان اللہ بے شک اگر اعلیٰ حضرت کے بعد میں کسی کو فقہ کا مرتبہ ملا وہ ہے مفتی جلال الدین احمد امجدی اور انہوں نے خود فتح فیض الرسول میں قاضی کی طرف سے ہمارا نظم سبحان اللہ سمجھے آپ جی تو میں ایک واضح آپ تک ظاہر کرنا چاہتا ہوں کہ جب ان علماء کرام سے آپ تعلق رکھیں گے تبھی تو آپ کا فائدہ ہے بے شک بے شک اور کیسا فائدہ ایسا فائدہ کہ دنیا میں کوئی اپنا سگا بھائی نہیں دے سکتا سبحان اللہ بے شک سبحان اللہ کیونکہ اللہ کہ پیارے حبیب دانا قلوب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اور وہ ارشاد من سارا عالما فکأنما سارنی جس نے ایک عالم کی زیارت کی گویا اس نے میری زیارت سبحان سبحان اللہ اللہ اس کا ارشاد پاک نبی پاک صاحب لولاک صلی اللہ علیہ وسلم وہ نبی پاک جن کے بارے میں بخاری شریف میں عن ابي موسى شريح قال خرج ابو طالب الى شام الله النبي صلى الله عليه وسلم في اشراف من قريش فلما شرف له الراهب حبط فهل رجاله فخرج الى شمر الراهب وكانوا قبل ذلك مرودات فلا يخرج اليهم ولا ينافق على فهم يحرم رجاله فجعل يدخل لهم الراهب حتى جاء فاخذ يد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هذا سيد العالمين هذا رسول رب العالمين يا رسول الله رحمة للعالمين فقال شيخ من قريش ما علمك فقال إنكم هنا أشرفتم من العقبة لم يبقى شجر ولا حجر إلا خر ساجدا إلى آخر الحديث سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ رومال رومال کرو حضرت ابو موسیٰ شریف رضی اللہ تعالیٰ میں نیچے رکھ دو یار 10 روپیہ 5 روپیہ لے کے آئیں گے ٹائم ویسٹ کریں گے فائدہ کیا اگر ایک رکنا قرآن پاک ایک الفاظ میں آپ تک پہنچاؤں گا تو مجھے بھی دسنے کی ملے گی آپ کو بھی سبحان اللہ حضرت ابو موسیٰ شریف رضی اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت ابو طالب کے ہمراہ عقائد جہاں سرور کائنات فخر موجودہ صلی اللہ علیہ وسلم ملک شام میں تشریف لے گئے وہاں پہ ایک راہب رہتا تھا جیسے ہی آقا کریم علیہ السلام و تسلیم کو دیکھا دوڑتا ہوا گیا جانے کے بعد میں نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں کو پکڑ لیا پکڑنے کے بعد میں فیضان میں آیا آئے لوگوں سنو یہی نبی پاک ہے یہی رحمت للعالمین ہے یہی شفیع المذنبین ہے لوگوں نے کہا
اللہ مسلک اعلی حضرت زندہ آباد خطیب اہل سنت سید نسیم چشتی صاحب قبلہ زندہ آباد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول سبحان اللہ ماشاءاللہ اب انہی کا لخت جگر نور نصر یار ہم تو الحمدللہ ایسے امت میں ہے بے شک سبحان اللہ بے شک ایسے امت میں ہے کہ جس امتی کے لیے حضرت موسیٰ تڑپ رہے تھے سبحان اللہ بے شک بے شک ہم ایسے امت میں ہیں اور الحمدللہ کل میدان محشر قائم کیا جائے گا نفسی نفسی کا عالم ہوگا ایسے میں عقائد و جہاں سرور کائنات فخر موجودہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ حاضر ہوں گے ایسی صورت میں پھر نورانیت کا امام حسین کے سروں پر رکھا جائے گا عریضہ پیش کیا جائے گا اے فرشتوں انہیں جنت کی طرف لے جایا جائے لیکن امام حسین فرمائیں گے اے فرشتوں میں نے اس لیے اپنے معصوم علی اصغر کی قربانی نہیں دی تھی میں نے اس لیے اپنے جوان بیٹے علی اکبر کو نہیں قربان کیا تھا میں نے اس لیے اپنے بھانجوں کو اپنے بھتیجوں کو قربان نہیں کروایا تھا اے فرشتوں ٹھہر جا میں اس وقت تک جنت جانے والا نہیں جب تک کہ میرے والا جان کی امتیوں کی بخشش سبحان اللہ بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ اس امت میں اور الحمدللہ اس امت کی تعریف آپ کو چیلنج کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں باغوت میں دکھا سکتا ہوں سبحان اللہ بے شک سبحان اللہ بے شک کی ہر کتابوں میں دکھا سکتا ہوں گرو نانک کی کتابوں میں دکھا سکتا ہوں بلکہ وہ تو ایسا کہہ رہے ہیں پہلا نام خدا کا تو جانا میرا رسول کی جا کلمہ پڑھنے کا دیکھے پہلے قبول دیتا نور محمدی دیتا نبی رسول قدرت یہی دیکھتے نانک یہی سمپھول اور الحمدللہ ہم تو ایسے امت میں ہیں ایسے امت میں ہے جس امت کی تاریخ اگر پوچھنا ہے تو پنڈت تلسی داس جی سے پوچھ لو وہ بھی کہتے ہیں یہاں نہ کچھ بات کچھ رکھو وید قرآن کمٹ رکھو سنوی تنبی کرم دو سبحان اللہ راجنیتی بھاؤ دکھاوے اپنا مقصد کا سمجھاوے برس رب سندر بھاؤ تاکہ بات نہ پاوے کو دیش عرب بھدرا سوہار سوتھر بھومی سنو کھکورا تابرلا سنبرا چاچے کوئی بنا محمد پانا ہو اب اس تاریخ کو اردو میں بیان کیا جائے میں نے پوچھا کہ پنڈت تلسی داس جی کیا کہہ رہے ہیں تو کہنے والا کہہ رہا ہے مجھ سے مت پوچھ جا بریلی کی سلطنت وہاں پہ اچھے رسا پیارے رسا سچے رسا پیارے رسا بالا رسا نرالا رسا محقق رسا محدث رسا امام احمد رسا فرماتے ہیں جہاں جہاں کی ربوبیت ہے وہاں مصطفیٰ کی رحمت ہے جہاں جہاں خدا کی قدرت ہے وہاں مصطفیٰ کی رحمت ہے رحمت رسول پاک پہ ہر شے کو عام ہے ہر کل میں ہر شجر میں سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ مسلک اعلی حضرت زندہ آباد عظمت مصطفیٰ زندہ آباد نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ اب وہی نبی ارشاد فرماتا ہے من صافہ عالما فکانما صافہ یعنی اگر کسی آدمی نے ایک عالم سے مصافہ کر لیا گویا اس نے آقا کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم سے مصافہ سبحان اللہ سبحان اللہ اور آپ
आप लोग यहाँ बैठे हैं तो सोच रहे हैं कि मैं सैयद साहब के ऊपर मेहरबानी कर रहा हूँ। मेरे ऊपर मेहरबानी मत करो, बल्कि अपनी आगे बात संभालो। जिसके बारे में रब बेकदीर के प्यारे महबूब इरशाद फरमाते हैं, मन जालिसा। बहुत गौर से सुनना ये पॉइंट। जो लोग भाग गए जाने दो, मेरा नहीं बिगाड़े, बल्कि वो अपनी तकदीरें बिगाड़े। खुद अल्लाह के प्यारे हबीब कानाए अहमद मुस्तफा मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मन जालिसा आलिमान फकान अमा जालसनी। जो शख्स किसी आलिम के मजलिस में बैठा, गोया उसने नबी पाक साहिब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मजलिस में। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। किसका फायदा होगा? किसका? अपना ही। बोलो यार, किसका? अपना फायदा। और बुलंद आवाज से अपना फायदा हो। किसका फायदा है? अब फिर आगे रब के प्यारे महबूब इरशाद फरमाते हैं, वमन जालसनी अजलसहु अल्लाहु यौमल क़ियामति फिल जन्नह। यानी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जो मेरी मजलिस में बैठेगा, परोसे खाया हुआ अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको जन्नत में बिठाएगा। सुभान अल्लाह। इसका फायदा, इसका फायदा, हमारा फायदा। और बुलंद आवाज से हमारा फायदा। इसका हमारा। और फिर आगे बढ़े। अगर आलिम से एक छोटी सी गलती हो जाए, हाथ में लेके डंडा चोट करते हो, लेकिन मुसलमानों आलिम के किरदार को तुम नहीं बदल सकते, आलिम के अखलाक को तुम नहीं बदल सकते, बल्कि तुम अपने सीने पर हाथ रखकर सोचो। वही आलिम दीन है। जब मेरे घर में बच्चा पैदा होता है, भागते हुए मौलवी के पास पहुंच जाते हैं, मौलवी साहब चलो आ जाओ। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बेशक कहते हैं ना। जी। उसके बाद में थोड़ा सा बड़ा हुआ, हकीकी नंबर आई। अरे मैं तो इतना चैलेंज के साथ में कहता हूँ कि यहाँ से लेकर और वहाँ तक अगर कोई आदमी ये बता दे कि आप किस धर्म के, किस धर्म के, किस धर्म के हैं? मुसलमान इस्लाम। बोलो। इस्लाम। इस्लाम मुसलमान मुसलमान। जी। आप मुसलमान है ना? जी। यहाँ से लेकर वहाँ तक सब मुसलमान है ना? जी। साहब जी। लेकिन मैं आपसे पूछ लूं, मुसलमान किसे कहते हैं? बता। आलिम पे उंगली उठाने वाले, बता तेरा सबसे पहला नाम आज मैं टिकोल रहा हूं। मुसलमान किसे कहते हैं? अगर सही जवाब कोई दिया तो मैं उसे 50,000 का चेक दूंगा। मुसलमान किसे कहते हैं? मुली साहब एक दिन चले गए, घर पे अगर बच्चा बीमार था, रुक गए, आज मौलविया नहीं आया, है ना? क्या यार, क्या उसके बीवी बच्चे नहीं है? अगर आपका बच्चा बीमार हो जाता है तो उसे करेजे से लगा लें, ऐ मेरे लाल तुझे कुछ होने ना पाए। और मौलवी का बच्चा बीमार हो जाए तो खुद सीने पे हाथ रखकर सोच कि अभी तुम्हें तरीका नहीं है ये बताने का कि मुसलमान किसे कहते हैं। तुम आगे क्या समझ पाओगे मियाँ? मुसलमान उसे कहते हैं कि जो सबसे पहले अल्लाह से मोहब्बत करे, दूसरा रसूल अल्लाह से मोहब्बत करे, तीसरा अहले बैत और उनके खानदान वालों से मोहब्बत करे। अगर जिसके अंदर ये तीनों चीजें पाई जाती है वही मुसलमान
चाहता हूं कि कोई शख्स ये बता दे कि इस्तिंजा करने का तरीका क्या है, आबे दस्त कैसे लिया जाता है, ठंडी में कैसे लिया जाता है, गर्मी में कैसे लिया जाता है, यहाँ से लेकर पीछे तक चैलेंज के साथ डंके की चोट पर बोल रहा हूँ, अगर बताने वाला बता दिया, कसम खुदा की उसे 1 लाख का चेक दूंगा। सिर्फ इस्तिंजा करने है किसी माई के लाल के अंदर इतनी ताकत है, कोई बताने वाला? अरे मियाँ याद करो मेरे महबूब जिन्होंने अपने पेट पर पत्थर बांधकर अपने इस उम्मती के दीन इस्लाम के परचम को लहराया और खुद इरशाद फरमा दिया, तदारुसल इल्म सादन मिनल लैली खैरुन मिन इह्याइहा, रात की एक घड़ी इल्म दीन हासिल करना पूरी रात की इबादत से बेहतर है। या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद जिंदाबाद, अल्लाहु अकबर। और ये भी कहता हूँ कि जो 40 साल से ऊपर हो चुके हैं अगर जींस पहनकर इस्तिंजा करते हैं तो हमारे नस्लों में डंके की चोट पर बोल रहा हो, उनका इस्तिंजा दुरुस्त नहीं होता। सुभान अल्लाह, बेशक सुभान अल्लाह। क्योंकि शरीयत के अल्फाज हैं कि जब इस्तिंजा किया जाए, जब पूरा पानी बाहर निकल जाए तो अपने इस बाएं हाथ को बाएं पहलू पर सहलाया जाए ताकि जिस्म के अंदर एक कतरा बाकी रहता है वो जब निकल जाए, फिनिश हो जाए, तब धुलना शुरू करे, उसी को इस्तिंजा कहते हैं। आसान समझो, इनमें दीन को आसान समझो। अरे पूछना है तो ख्वाजे गरीब नवाज हिंदल वली अताए रसूल से पूछ। बहुत सारा जुमला देने जा रहा हूँ, कान खोल के सुन लेना। हुजूर ख्वाजे गरीब नवाज हिंदल वली अताए रसूल इरशाद फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स मोहब्बत की नजर से एक आलिम दीन को देख ले तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके हक में एक फरिश्ता पैदा फरमाता है जो क़यामत तक उसके हक में दुआएं मग़फ़िरत करेगा। ये इसका फायदा खुद का ही फायदा। मेरा, अरे मैं तो डंके की चोट पर बोल रहा हूँ कि जन्नत को मेरे जितने हम जन्नत बेशक बेशक, सुभान अल्लाह। खुद मेरे आका ने मोहर लगा दिया। मोहर लगाने का अंदाज तो देखो। हजरत अबू बकर भागते हुए बारगाहे अली में पहुंचे। कहा अली तुम्हें मुबारक हो। कहा किस बात के लिए? कहा भी मैं दरबार रसूल से सुनकर आया हूँ। अकाए को जमा सरवरे कायनात फखरे मौजूदात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि हजरत अली जन्नत के दरवाजे पर होंगे और हजरत अली जिसको इजाजत देंगे वही जन्नत। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। समझे? अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आपने एक बिल्डिंग बनवाई जिसमें 4 रूम या 5 रूम या 10 रूम या 20 रूम, मुझे उससे लेना देना मिसाल देना। एक बिल्डिंग बनवाई, मिसाल के तौर पर कारी अब्दुल रशीद साहब की एक बिल्डिंग बनवाई, बिल्डिंग बनवा दी। अब उसके बाद में कारी अब्दुल रशीद साहब उसी बिल्डिंग के दरवाजे पर लेकर लाठी खड़े हो जाए, कोई अंदर घुस सकता है? नहीं नहीं।
बोलो नहीं कोई घुस सकता है? नहीं पक्का? नहीं पक्का पक्का नहीं घुस सकता। लेकिन कारी अब्दुल रशीद साहब का सगा औलाद है, वो घुसने जा रहा है। कारी अब्दुल रशीद साहब मना करवाएंगे? क्यों? और कारी अब्दुल रशीद साहब किबला के साहब साथे अगर कोई दोस्त आ गया कारी अब्दुल रशीद साहब से अरीसा पेश कर रहा है, कारी साहब किबला ये मेरा मानने वाला है, ये मेरा जानने वाला है, ये मेरे साथियों में से है अब्बा हुसैन, मैं इसको घर के अंदर ले जाना चाहता हूँ। कारी अब्दुल रशीद साहब अपने उस साहब के अल्फाजों का यही जवाब देंगे, ले जा बच्चा जिस जगह ले जाना चाहता है। सुभान अल्लाह इसी तरह जब उलमाए किराम से मोहब्बत करेंगे हज़रत अली जब जन्नत के दरवाजे पर होंगे, हज़रत अली का कोई मानने वाला है, कोई चाहने वाला है, हज़रत अली की सीरत को बयान करने वाला है, हज़रत अली की सूरत को अगर कोई पहचानने वाला है तो वो खुद फरमाएंगे ले जा जहाँ ले जाना चाहता है। है ना? जी यही तो तरीका। तो मुसलमानों मेरा मेन मकसद, मेरा मेन मकसद समाना कुछ नहीं, हमें उनकी परवाह नहीं। लेकिन हमें उलमाए किराम से मोहब्बत है। क्योंकि जब लोग कल मैदानी मशर में इधर उधर भागने लगेंगे, कोई किसी का पूछने वाला ना होगा, न बेटा बाप को पहचानेगा, न माँ बेटी को पहचानेगी। ऐसी सूरत में हम एक दूसरे का ख्याल नहीं कर पाएंगे। ऐसी सूरत में जितने भी सामीन हैं सबसे पहले अपने इमामों के पीछे भागेंगे। सुभान अल्लाह किसका भला होगा? अगर इमाम साहब ने कह दिया आजा मैं तेरी सिफारिश के लिए हाजिर। क्योंकि खुद अल्लाह के प्यारे हबीब दानाए गुयूब बंद कर दे। क्या बंद कर दे? नहीं पक्का? सब लोग हाथों को बुलंद करके एक मरतबा कह दो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। आप नाराज हैं क्या? हाँ? ये हाथों पे वो फेविक्विक लगा हुआ जमा हुआ, आप भी उठा दे मेहरबानी करके। इतना खूबसूरत है माशाअल्लाह। बेशक सुभान अल्लाह। एक मरतबा बुलंद आवाज से कह दे सुभान अल्लाह। अब ताजगी आ गई यार, अब जागे हैं, सोच रहे हैं। मजा आ रहा है ना? जी मजा आ रहा है? जी पक्का? जी माशाअल्लाह। खुद मेरे आका इरशाद फरमाते हैं वक़ियकुम वाहिदुन अशद्दु अला शैतानी मिन अल्फी आबिद। बहुत प्यारा जुमला देने जा रहा हूँ। उलमाए किराम की खास तवज्जो। मेरे आका इरशाद फरमाते हैं, भाषण नहीं दे रहा हूँ, हदीस का पूरा टोटल जुमला बोल रहा हूँ। बेसुभान ताकत है बोलना। सुभान अल्लाह बेशक। वक़ियकुम वाहिदुन अशद्दु अला शैतानी मिन अल्फी आबिद। एक आलिम दीन शैतान पर 1000 आबिदों से ज्यादा भारी। सुभान अल्लाह। और फिर सुभान अल्लाह। खुद मेरे आका इरशाद फरमाते हैं अल-इल्मु हयातुल इस्लामी व इमादुद्दीन। इल्म इस्लाम की जिंदगी और दीन का खाका है। अब ये नहीं कि आप लोगों ने अपने गांव में एक छोटा सा मदरसा बना लिया तो फिर अपने बच्चों को इंग्लिश मीडियम में डालने का। हरगिज़ नहीं मुसलमानों,
دنیائی سامنا آپ کا بہت مہنگا پڑے گا. کیسے مہنگا پڑے گا؟ کیونکہ جب آپ کا انتقال ہو جائے گا، جو بلڈنگ کو آپ رچاتے ہیں، اس دنیا میں بساتے ہیں، بینک بیلنس جمع کرتے ہیں، اچانک آپ کا انتقال ہو جاتا ہے. انتقال ہونے کے بعد میں آپ کو قبرستان کے اندر دھکیل دیا جاتا ہے. کوئی کسی کا پرسا حال نہیں ہوتا ہے. پھر وہی اولاد آپ کو اونچا ساتھ پہ قابض ہو جاتا ہے. لیکن اگر آپ نے مدارس کے اندر اس بچے کو اگر بھیجا ہے تو وہی بچہ اگر سورہ یاسین کی تلاوت کر دیا تو آپ کا بیڑا پار ہے. سبحان اللہ. حقیقت حقیقت. فاتحہ کی تلاوت کر دیا آپ کا بیڑا پار ہے. یا کل پڑھ دیا آپ کا بیڑا پار ہے. کیونکہ میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں ٹنکے کی چوٹ پر بول رہا ہوں وہ آقا جن کے بارے میں بخاری شریف کے اندر حدیث پاک موجود ہے. اور علی ابن ابی طالب قال قلت النبی صلی اللہ علیہ وسلم في مكة فخرجنا في بعد نواحيها فما استقبله جبل ولا شجر إلا هو يقول السلام عليك يا رسول الله. حضرت علی ارشاد فرماتے ہیں، جی نہیں آقا دو جہاں ابھی آدھی بات بھی نہیں پوری ہو پائی یار. اگر آپ لوگ سننا چاہتے ہیں تو پورا من لگا کے سنیں تاکہ ہم بھی آپ کے ذہن میں بھار. جی جی ابھی مدرسہ بنائے مسجد بھی بن جائے. انشاءاللہ. کیونکہ کچھ ہم آپ کو دیں گے تو کچھ لیں گے بھی. سبحان اللہ. اور ایسا لیں گے کہ جب آپ اس زمین کے اوپر رہو گے، مچلتے رہو گے، زمین کے اندر جاؤ گے تو خود فرشتے سلامی ٹھوکیں گے. سبحان اللہ بے شک. سبحان اللہ ماشاءاللہ. اے کوئی ایسا مائی کا لال آج کے اس مجمع میں جو پنجتن پاک کے صدقے میں 5 بوری کا اعلان کر سکے کہ میں اس آج کے مسجد میں پیش کرنا چاہتا ہوں. اے کوئی مائی کا لال. نوٹ کرو، کاپی اٹھاؤ جلدی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ذکر شہید اعظم، مسلک اعلی حضرت، نعرہ تکبیر. سبحان اللہ ماشاءاللہ. اے کوئی مائی کا لال جو 5 بوری. میں گزارش کروں گا کھڑے ہو جائیے اگر حافظ ذیشان ہماری آواز کو سن رہے ہیں تو برائے کرم انشاءاللہ تبارک و تعالی. مہربانی ہوگی. کھڑے ہو جائیے ایک منٹ. حافظ ذیشان سے گزارش ہے کہ اس کے تشریف لے آئیں. آپ کو بہت مہربانی ہوگی. برائے مہربانی 1 منٹ کھڑے ہو جائیں. آپ کا چہرہ دیکھ لوں تاکہ کل میدان محشر میں نانا چاند سے آپ کے لیے سفارش سبحان اللہ. تاکہ آپ کا بیڑا پار ہو جائے، آپ کے اولادوں کا بیڑا پار ہو جائے، آپ کے خاندان والوں کا بیڑا پار ہو جائے. کیونکہ زمانے میں آئے باب آنے والے لے آیا کوئی، کچھ آنے والے سے آیا بندیرا، لقب پانے والے جگہ سے باتیں سب پانے والے چمکا. سبحان اللہ. نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، کلام اعلی حضرت، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. سبحان اللہ ماشاءاللہ. میں یہ تقریر اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ جب مدرسہ ہو جائے، مسجد ہو جائے تو یعنی تمام انبیاءوں کے سردار، یعنی قرآن انبیاء کے سردار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک بہت پیارا جملہ
مچل کے کہہ دو سبحان اللہ. وہی آقا ارشاد فرماتے ہیں لِكُلِّ شَيْءٍ طَرِيقٌ وَطَرِيقُ الْجَنَّةِ الْعِلْمِ. ہر چیز کا ایک راستہ ہے، ہر چیز کا ایک راستہ ہے، ہر چیز کا ایک راستہ ہے، لیکن جنت کا راستہ صرف علم ہے. کیا ہے؟ علم. صرف علم. تو ہے کوئی دوسرا شخص یہ اپنے جدوں کے نام سے اپنے سے پہلے گزرے ہوئے آبا و اجداد کے نام سے کچھ بوری آپ کے اندر اگر 1 بوری کا اوقات ہے، 2 بوری کا اوقات ہے، 10 بوری کا اوقات ہے، یہ نہیں میں آپ کو ٹیکس کے طور پر اتنا دینا ہے تو دینا. آج میں تقریر بول کے چلا جاؤں، صبح لاٹھی لے کے گاؤں میں حملہ کرنا کہ مولانا تو بہت کر رہا تھا ٹیکس لگا کے وصولنا. میں وصول نہیں رہا ہوں، میں آپ سے بھیک مانگ رہا ہوں. بلکہ آپ کی اگر خوشی ہو تو آپ مسجد میں شامل کر دیں تاکہ